अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा भिरा मलिक हमीद उम्मीद करें ना सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक तो को सलामत रखे, अल्लाह पाक तो को अपनी हिफ्ज़ अमान विच रखे। हाजिर थी गया अज दी वीडियो के नाल दोस्तों की खिदमत विच। जी दोस्तों, पिछले दिहाड़ों दे विच सारे नाल वाला जिला मियाँ वाली इत्थां एक कम सिन मासूम बच्ची स्कूल दे विच जिहड़ी पढ़दी आई उस खुदकुशी की है। यकीन करो कि बड़ा अफसोस लगा। जिहड़ी वजह है उनकी खुदकुशी की भी उस खुदकुशी की क्यों है? एक मासूम बच्ची जिहड़ी स्कूल की तालिब इल्म है, आखिर उसको केड़ी ऐसी मजबूरी है जो उस खुदकुशी की है? उसकी वजह कि उसकी इज्जत नफ्स मजरूह की गई है स्कूल दे विच। कुछ अरसा पहले इस स्कूल दे विच इन्हां दी एक मैडम आई, गलबन रूबीना नाम है उसका एक मोबाइल चोरी थी आई। मोबाइल चोरी थी आई, उसका इल्ज़ाम इस बच्ची जिंदा नाम साधना दसेंदे पैन इहदे उत्ते जिहड़ा इल्ज़ाम लगा है कि इस बच्ची मोबाइल चोरी किया। इसके वालदैन अपनी सफाइयाँ दी हैं कि सारी बच्ची बेगुनाह है, सारी बच्ची इस चोरी दे विच मुलविस नहीं, उस स्कूल दे विच कोई ऐसी गलत हरकत नहीं की थी। लेकिन उसके बावजूद भी उस बच्ची को टार्चर किया गया। तुसां ये वीडियो देखो, उसका वालिद साहब क्या अदा पे। सर मैं साधना बीबी दे वालिद साहब हाँ जी। स्कूल सिस्टम मियाँ वाली महल्ला ईदगाह दे वकू है जी। बच्ची कोई मैडम दा कोई मोबाइल चोरी थी आई, जिसकी बुनियाद ते मकसद गल उन्हें सारी बच्ची नूं जिम्मेवार ठहराया है। ठीक है ना जी। उस तो बाद मकसद गल उस शहादत भी असें पेश की कि भाई ये सारी बच्ची ये मामला नहीं किया। उसके बावजूद ही मकसद गल मैडम का नाम है जी, उन्हें मकसद गल बच्ची नूं टार्चर किया स्टेज ते खलार के ना जी। उसकी मकसद गल शेम शेम दे नारे लगवाए और बैनर एक उसके हाथ च लिखा होया ने जी। उसके हाथ किता ने जिस उत्ते लिखा होया आई कि मैडम का मोबाइल चोर पकड़ा गया है। उस तो बाद जी उस पूरे स्टाफ और पूरी तलबा नूं ये कीता कि तुसां चोर चोर ते शेम शेम दे नारे लावणे जी। ये जी प्रैक्टिस है कम से कम ना 15 तो 20 मिनट जारी रखिए। मेरी बच्ची नूं मकसद गल इस नौयत घिन गए कि वो खुदकशी करने से मकसद गल मजबूर थे जी। तो लिहाजा मेरी IG पंजाब साहब से दरख्वास्त है, मियाँ वाली DP मियाँ वाली दरख्वास्त है कि मैंने इंसाफ देता वजे जी। ते अगे तुसा कोई कार्रवाई पहलो की दरखास्त पुलिस से दी? दरखास्त सर जेरे टाइम बच्ची गोली की आई ना जी, उस टाइम 1122 आया ले आया जेरे मकसद गल उन्होंने एडमिट किया ने हस्पताल दे। तो उस दौरान लेडी पुलिस आई है जिससे बच्ची बयान भी दिते जी। उस तो पहले जी सारी तेलों में कोनी उसको जी दोस्तों, ये वीडियो देख दी वे थोक पता लग गया उसी भाई मसला क्या है, मामला विच क्या है। एक दोस्त दसेंदा पिया है कि ये मोबाइल चोरी थी वाला जिहड़ा वाकया है ये तकरीबन अज तो 5 या 6 महीने पहले ये वाकया थी आई कि मोबाइल चोरी थी आई। उस तो बाद एक दिहाड़े भाई बच्ची मोबाइल घिन के ते स्कूल गई है। वल आलम वो मोबाइल आई या कोई होर मोबाइल आई जी। उसकी मैडम आई उस पहचान गिदा कि ये वाकई मेरे वाला मोबाइल है। उसको बड़ा गुस्सा है भाई ये तो मेरा मोबाइल है, तू आदि मैं चोरी नहीं किया तो ये तो मोबाइल ही होए। बहरहाल उसके बावजूद भी वालदैन सफाइयाँ देंदे रह गए। लेकिन उस एक बैनर लिखवा के मिस रूबीना का मोबाइल का चोर पकड़ा गया। उसको डेस्क के उत्ते उसको खड़ा के क्लास के सामने उसको बेइज्जत किया गया। उस तो बाद बच्चों को आखा गया कि
نعرے لاؤ چور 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 دے تے شیم شیم دے، تقریباً 15-20 منٹ پوری کلاس چور چور دے تے شیم شیم دے نعرے لین۔ تساں اندازہ کرو کہ اس بچی تے کی گزری ہو سی، اس دی عزت نفس کتنی مجروح تھی ہے۔ وہ ذہنی طور تے اتنا اس کو ٹارچر کیتا گیا ہے کہ اس آکے اس زندگی کو موت بہتر ہے۔ گھر آ کے تے بڑا افسردہ آئی تے روندی رہی ہے تے میں یہ کام کیتا نہیں، میرے تے الزام لایا گیا، میں کو خام خواہ ٹارچر کیتا گیا، میری محلے دے وچ عزت نہیں رہی، میری شہر دے وچ عزت نہیں رہی، میں کہیں کو موڑی کھاون دے قابل نہ رہی، لوگ کیا کسی بھی یہ چور ہے، جبکہ میں چوری کیتی نہیں۔ اس کی تھوں گولیاں گجیاں کنک وچ رکھن والیاں، اس گولیاں کھا گجیاں، والدین اس کو ہسپتال گھن گئے، ایمرجنسی دے وچ پولیس کو بھی اطلاع کیتی گئی ہے، پولیس آئی ہے، اس اپنے نظری بیان بھی دیتے کہ میری موت دا فلانا فلانا بندہ ذمہ دار ہے، انہاں کو قرار واقعی سزا دیتی بنے، میں اس چوری دی وچ ملوث کونا، میرے تے خام خواہ الزام لایا گیا ہے۔ اس لیڈی کانسٹیبل کوئی بیان دیتا ہے، اس تو بعد اس دی ڈیتھ تھی ہے۔ والدین کو اندے حد دی ایک تحریر ملی ہے کہ میری موت دے فلاں فلاں ذمہ دار ہیں، انہاں کو قرار واقعی سزا دیتی بنے۔ تو دوستو بچے اگر اس بچی کو غلطی تھی بھی گئی ہے تو اس کو اتنی سزا دا کیڑا حق بنتا ہے؟ سکول اس کو کٹ چھوڑنے نہ، اس دے والدین کو آ کے جنہوں کو آ کے نہ بھئی یہ تھوڑی بچی ہے، بھئی اساں اس کو نہیں پڑھیں دے، اس کو گن ونجو کہیں بے سکول تے بے سکول اس کو داخل کراؤ چاہ۔ یہ تو کوئی طریقہ نہیں جڑا یہ طریقہ اپنایا گیا۔ کیا اس مس کو کوئی سزا مل سی کہ نہ مل سی؟ یہ کوئی تو سزا ملنی چاہیے نا، یہ کوئی قرار واقعی سزا ملنی چاہیے جڑے بچوں دے نال ایسا سلوک کریں، بچوں دے نال ایسا سلوک تا نہیں کرنا چاہیے جڑا اس کیتا ہے۔ اتنا تا وہ کو سکول دے وچ بے عزت کیتا گیا، اتنا اس کو ٹارچر کیتا گیا کہ اس زندگی تے موت کو ترجیح دیتی ہے۔ اللہ پاک اس دے درجات بلند فرماوے، اللہ پاک اس کو جنت الفردوس وچ اعلیٰ مقام عطا فرماوے۔ اساں تو دعا کر سکتے ہیں اللہ پاک اس دے لواحقین کو صبر و جمیل عطا فرماوے، تے اللہ پاک یہ نہیں ہیں جڑیاں مساں ہیں انہاں کوئی اللہ پاک ہدایت دا رستہ دکھاوے تے انہاں کوئی صراط مستقیم تے چلن دی توفیق عطا فرماوے۔ تے آخر تے میں یہ کچھ آکھاں کہ والدین دا بھی فرض بندا ہے کہ وہ اپنے بچوں دے اتے نگاہ رکھیں، کیا انہاں دا بچہ کہیں ایسی منفی سرگرمی دے بھی ملوث نہیں۔ اج کل جڑا یہ موبائل والا بخار ہے ہر بندے کو چڑھا ہوئے، ہر بندے دی کوشش ہے، ہر بچے دی کوشش ہے میرے کول موبائل ہوئے۔ کئی والدین ایسے ہیں جڑے قیمتی موبائل افورڈ نہیں کر سکتے، دیکھنا چاہیے کہ کیا سارا بچہ کہنا موبائل چوری تو نہیں کرنا پیا۔ اگر اس مس دا موبائل چوری تھی آئی تو رپٹ کراویا، 100 نظام ہوندے، 100 طریقہ کار ہوندے، لیکن یہ طریقہ جڑا ہے یہ طریقہ نہایت افسوسناک ہے۔ یہ اج دی ویڈیو ہے دوستاں دے نال میں جڑی شیئر کیتی ہے، تے تساں بھی اس دی مغفرت دی دعا کرے سو، تے انشاءاللہ مل سو کل کہ نویں ویڈیو دے نال۔ کل تک اپنے برا ملک حمید کو اجازت رب سونے دے حوالے۔ اللہ حافظ۔